नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। गिलगित बल्तिस्तान को उबूरी सूबा बनाने के फैसले की हर तरफ हो रही है मुखालफत। नाम निहाद आजाद कश्मीर के जिला कोटली में कौम परस्तों का पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाज और वादी में सयाहों की बढ़ती आमद। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और उनकी रहनुमाई की आवाज बन रही अवामी एक्शन कमेटी ने मौजूदा उबूरी सूबे के पैकेज और ड्राफ्ट को सिरे से खारिज कर दिया है। अवामी एक्शन कमेटी के मेंबरान ने कहा कि अगर इस पैकेज को अवाम पर मुसल्लत करने की कोशिश की गई तो इसका नतीजा तबाहकुन होगा। दरअसल पाकिस्तान इस इलाके को अपना आईनी सूबा बनाना चाहता है, जिसकी यहां के अवाम भरपूर मुखालफत कर रहे हैं। इसलिए यहां अवामी एक्शन कमेटी के बैनर तले एहतजाज का सिलसिला जारी है और इस सिमत में एक एहतजाज गिलगित जिले में देखने को मिला, जिसमें शिरकत करने वाले तमाम रहनुमाओं ने ये बात वाज़ेह कर दी है कि गिलगित बल्तिस्तान मसाइलिस्तान बन चुका है और ये सारा हथकंडा अवाम की तवज्जो दूसरी तरफ करने की साजिश है। हाल ही में जिला गिलगित के इत्तेहाद चौक में अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से एक अवामी इजलास का इनेकाद किया गया। इस इजलास का मकसद पाकिस्तान की जानिब से गिलगित बल्तिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से किए जाने वाले फैसलों के बारे में मकामी अवाम को एक आगाही देना था। पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान को एक अबूरी और आईनी सूबे का नाम देने जा रहा है, लेकिन इस पर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को एतराज है और वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। इनका कहना है कि इन्हें बताए बगैर और इन्हें एतमाद में लिए बगैर ही इनके मुस्तकबिल का मनमाना फैसला पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत करने जा रही है। आज इत्तेहाद चौक गिलगित के मकाम पर अवामी एक्शन कमेटी का अवामी जलसा आज आपके सामने है। इसके जितने मकासद हैं उनमें से सबसे बड़ा और अहम मसला गिलगित बल्तिस्तान को मौजूदा अबूरी सूबाई पैकेज, जिससे गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को एक बार फिर से गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। काबुजात ये है, जब हमारे इलाके के बारे में हमें एतमाद में नहीं लेते हैं, हमसे पूछ नहीं जाते हैं, तो कोई फैसला तो वहाँ पर वफा की तरफ से जो भी फैसला लगा हमें उसे काबिल कबूल नहीं, हम उसे टोटल ही मुस्तरद करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली में जो अरकान बैठे हुए हैं उन्हें पाकिस्तान की जानिब से यहाँ के अवाम पर थोपा गया है। यहाँ के रहनुमा अपने और अपने रिश्तेदारों के लिए दौलत और जमीन जायदाद बनाने में लगे हुए हैं। गिलगित बल्तिस्तान असेंबली के अरकान और यहाँ के वुज़रा का मकसद अवाम की परेशानी खत्म करना नहीं, बल्कि उनका असल काम पाकिस्तान में बैठे अपने आकाओं की खुशामद करना है। इसीलिए वो इस सूबे की मुखालिफत नहीं कर रहे, बल्कि अपने लोगों को इसके झूठे फायदे गिनाने में लगे हैं। जबकि अबूरी सूबाई पैकेज के नाम पर यहाँ के वसाइल की बंदर बांट और होटलों की मिल्कियत को हड़पने की साजिश रची जा रही है। तो हम समझते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के आज जो वसाइल है उनके बंदरबांट के लिए और पीटीडीसी ऑर्डर के लीज के लिए ये सारा एक ड्रामा रचाया गया है, जिसके तदारुक के लिए अवामी एक्शन कमेटी ने मौजूदा अबूरी सूबे का जो पैकेज है, जो ड्राफ्ट है, उसको यकसर मुस्तरद कर दिया है। और अगर इसको इम्पोज किया जाता है, इसको अवाम पे मुसल्लत करने की कोशिश की जाती है, तो अवामी एक्शन कमेटी का आगाज आज से हुआ है। इंशाअल्लाह इसके इख्तिताम तक, इस सूबाई पैकेज को रोकने तक अवामी एक्शन कमेटी की जदोजहद जारी रहेगी। गिलगित बल्तिस्तान के जो मादनियात हैं, जो ज़खायर हैं, उन पर इस्लामाबाद गलत नजरें लगाए बैठा है। इन पर कैसे कब्जा करना है, इसका इस्लामाबाद ने मंसूबा बना रखा है। पाकिस्तान की हुकूमत से अपने सूबे तो संभल नहीं रहे, लेकिन अपने जबरन कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान के हुक्मरान और जमीन माफिया मिलकर मकामी बाशिंदगान की जमीन पर कब्जा करने की साजिश कर रहे हैं। जमीन पर कब्जा करने की साजिश के खिलाफ मकामी बाशिंदगान कई रोज तक धरने देते आए हैं, क्योंकि इस्लामाबाद मनचाहे कानून बनाकर
गिलगित बल्तिस्तान के बाशिंदों को उनकी ही जमीन से बेदखल कर रहा है। हमारी जमीनों की बंदरबांट है, खाली से सरकार के नाम से जमीनों की बंदरबांट है। हम उसको मुसरत करते हैं, कहते हैं जमीन पहाड़ की चोटी से लेकर दरिया के किनारे तक कोई खाली से सरकार नहीं है, हमारी मलकियतें हैं। अगर सरकार को, गवर्नमेंट को किसी इदारे के लिए जमीन जरूरत है तो मुकामी लोगों से, वहाँ के जो मुकामी लोगों से पूछकर इदारे के लिए जमीन लिया जाए। एक मुंतखब असेंबली के मेंबरान का काम होता है कि वो सबसे पहले अपने इलाके के अवाम के मसाइल को जेरे बहस लाए, मजदूरों की तनख्वाहों में इजाफे की बात करे, तालीम और तिब्बी शोबे में बेहतरी लाने की करारदादें मंजूर करें। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली में ऐसी कोई करारदाद मंजूर नहीं की जाती जिसमें अवाम की भलाई हो। गिलगित बल्तिस्तान में रहने वाले बाशिंदगान तालीम पर तो जोर दे रहे हैं, लेकिन जब बात रोजगार की आती है तो इन्हें मायूसी ही हाथ लगती है। यहाँ पर तालीम का जो रेशो है वो सबसे ज्यादा, और इसी रेशो से बेरोजगारी सबसे ज्यादा पूरे पाकिस्तान में। न तो पंजाब, न तो सिंध, न न बलोचिस्तान, न कश्मीर, बेरोजगारी की शरह सबसे ज्यादा गिलगित बल्तिस्तान में। गिलगित बल्तिस्तान को पहले भी बाज दफा अबूरी सूबा बनाने की बात हो चुकी है। इमरान खान से पहले के हुक्मरान भी ये कोशिश करके देख चुके हैं, लेकिन उन्हें नाकामी ही हाथ लगी है। अब गुज़िश्ता बरस से ही तहरीक इंसाफ हुकूमत ने इस मामले को फिर से गरमाने की कोशिश की है, लेकिन इस बार भी मुख्तलिफ कौम परस्त तंजीमों और आम लोगों की जानिब से इसकी तीखी मुखालिफत होती दिखाई पड़ रही है। न सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान बल्कि नाम निहाद आजाद कश्मीर में भी इस तरह के नारे अक्सर सुनाई देते हैं कि बच्चा बच्चा कट मरेगा, गिलगित सूबा नहीं बनेगा। लेकिन बावजूद इसके न जाने क्यों इस्लामाबाद में बैठी हुकूमत मनमाने फैसले करने में लगी है। गिलगित बल्तिस्तान में अवामी एक्शन कमेटी की जद्दोजहद देखने के बाद अब रुख करते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहां इंतजामिया की जानिब से कोरोना वबा के मामलों में कमी दर्ज होने के बाद अलग अलग मरहलों में लोगों को छूट दी जा रही है। लॉकडाउन खुलने के बाद वादी के साथ साथ जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में सयाहों की चहल पहल बढ़ गई है। यहाँ की बेपनाह कुदरती खूबसूरती से लुत्फानंदोज होने के लिए सयाह बड़ी तादाद में वादी पहुंच रहे हैं। वादी में बढ़ती हुई सयाहती सरगर्मियों को देखते हुए शोबा सयाहत से वाबस्ता लोग पुरुम्मीद हैं कि आने वाले बाकी सीजन में और भी ज्यादा सयाहों की आमद यहां बढ़ जाएगी। वादी कश्मीर में मौसम चाहे बहार का हो या फिर पतझड़ का, साल के 12 महीने सयाहों का तांता लगा ही रहता है, जो कुदरत के बेपनाह हुस्न का दीदार करने और मुख्तलिफ एडवेंचर स्पोर्ट्स का तजर्बा करने के लिए रागिब होते रहे हैं। हालांकि कोरोना के बढ़ते केसों के बाइस दीगर शोबों की तरह शोबे सयाहत भी मुतासिर हो गया था, लेकिन अब कोरोना वबा पर काफी हद तक काबू पा लिया गया है। लिहाजा कोविड-19 के केसों में कमी को देखते हुए पाबंदियों में भी रियायतें दी गई हैं और सयाहों की आमद का सिलसिला चल निकला है। थोड़ा थोड़ा टूरिस्ट आने लगा है कि पहले तो कोविड की वजह से ग्रेजुएट हुआ था, तो अब थोड़ा थोड़ा आने लगा है। लेट अस सी इन ऑटम वी मे एक्सपेक्ट मोर टूरिस्ट इन ऑटम because due to by autumn they want to see the autumn season and then we will accommodate them. Mostly they are staying not in a houseboat, they are staying in hotels mostly and they are going Gulmarg, Pahalgam and Sonmarg. मुल्क भर में कोरोना के सबब नाफिज लॉकडाउन के दौरान बेशतर लोगों में तनाव, गुस्सा और दूसरी कई जहनी और जिस्मानी परेशानियां घर कर गई थीं। इन दिक्कतों को दूर करने
اور پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے جنت نشاں وادی کشمیر سے بہتر آپشن بھلا اور کیا ہو سکتا ہے، جہاں پر گزارا گیا ایک ایک لمحہ سیاحوں کے لیے نیا تازگی بھرا احساس ہوتا ہے۔ ایسے میں جموں کشمیر کے مختلف سیاحتی مقامات پر سیاحوں کا پہنچنا جاری ہے۔ میں ان سارے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جو ابھی تک کشمیر نہیں آئے ہیں، چاہے وہ ہمارے دیش ہندوستان کے ہوں، چاہے دنیا کے کسی بھی کونے کے ہوں، آئیے دیکھیے یہ کتنی خوبصورت جنت ہے۔ یہاں کا موسم ستمبر سے لے کر کے اور جنوری تک بہت خوبصورت موسم رہتا ہے۔ میں دسمبر میں بھی آیا ہوں، میں جنوری میں بھی آیا ہوں۔ ٹھنڈ کا اپنا ایک الگ آنند ہے، اس موسم کا اپنا ایک الگ آنند ہے۔ جموں کشمیر کی تمام تر ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز کی منفرد خاصیت ہے۔ ان میں ڈل جھیل میں شکارا رائڈز، سبز و شاداب معروف باغوں میں سیر و تفریح، واٹر اینڈ اسنو کے الگ الگ ایڈونچر اسپورٹس اور ایسی کئی ایکٹیویٹیز شامل ہیں جن سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاح بڑی تعداد میں جموں کشمیر کا رخ کرتے ہیں۔ پچھلے 10-12 دنوں سے ایک بہت ہی اچھی خوش آئندہ ایک جو چینج نظر میں آ رہی ہے وہ گریجول انکریز ہے۔ روز ہمارے جو تعداد ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، چاہے وہ بائی ایئر ہو یا بائی سرفیس ہو۔ تو اس سے لگ رہا ہے کہ جو ٹورزم ہے آنے والے دنوں میں تو یہ ایک اچھی جانب بڑھ رہا ہے۔ تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہمارا جو چل رہا ہے ابھی آٹم کا سیزن اور جو ونٹر کا سیزن آنے والا ہے تو اس میں ہم اچھے خاصے اس کے ساتھ بزی رہیں گے۔ جموں کشمیر کے مختلف خوبصورت سیاحتی مقامات میں پہنچنے والے سیاح اپنوں کے ساتھ گزارے سکون بھرے یادگار لمحوں کو کیمروں میں قید کرنا نہیں بھولتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہاں کی مہمان نوازی اور مقامی لوگوں کے دوستانہ رویے سے محظوظ ہونے کے لیے بھی ملک اور بیرونی ممالک سے سیاح بار بار آنے کے خواہش مند رہتے ہیں۔ امید ہے کہ سیاحوں کی آمد کسی وجہ سے کم نہیں ہوگی بلکہ اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ قیوم راجہ نے ٹویٹ کیا ہے کہ اگر نردھارت عمل کا ٹھیک سے پالن کیا گیا ہوتا تو پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی عدلیہ میں کوئی بحران نہیں ہوتا۔ 10 ڈسٹرکٹ اور سیشن ججز ترقی کے قابل ہیں، لیکن حکومت اپنے سیاسی ایجنڈے کو پورا کرنے کی خاطر سیدھی تقرری کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ انڈیپینڈنٹ بلورستان میڈیا نے ٹویٹ کیا ہے کہ ہم باولے ہیں، ہم سے غلامی کی امید مت کریں، ہم مر جائیں گے لیکن ظلم اور غلامی کے تئیں وفاداری کی قسم نہیں کھائیں گے۔ قاضی نے ٹویٹ کیا ہے کہ پیٹرول کی بڑھی ہوئی قیمت 137 روپے فی لیٹر نے مجھے اس سال کی شروعات میں کیے گئے اس کردو کے دورے کی یاد دلا دی ہے، جب شہر میں پیٹرول کا پوری طرح سے بلیک آؤٹ تھا اور ہم نے اپنے سفر کو جاری رکھنے کے لیے بازار سے بلیک میں 140 روپے فی لیٹر میں پیٹرول خریدا تھا۔ زندہ دل کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ پورے ملک کے لیے یہ فخر کا لمحہ ہے، جناب پل کا محراب جو کشمیر کو شیش بھارت کے ساتھ جوڑے گا وہ تیار ہو گیا ہے۔ محراب کا اسپین 467 میٹر ہے، یہ دنیا کا اونچتم ریلوے پل ہے اور یہ ایفل ٹاور سے 35 میٹر لمبا ہے۔ ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ JNK نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایڈیشنل چیف سیکریٹری ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن IAS وویک بھاردواج کے ساتھ میں DC اننت ناگ ڈاکٹر پیوش سنگلا نے حال ہی میں افتتاح کیے گئے آیوش اسپیشل ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر پہلگام کا معائنہ کیا۔ نیو ایج کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ بھارتی فوج کی جانب سے منعقد کیے گئے پینٹنگ کمپٹیشن میں کشمیری لڑکیوں کی جانب سے بنائی گئی ڈرائنگز میں وطن سے محبت کا احساس جھلکا۔ نام نہاد آزاد کشمیر میں زیادتیوں کا بول بالا ہے۔ یہاں گزشتہ 7 دہائیوں سے پاکستان کا غیر آئینی قبضہ ہے۔ مختلف طریقے سے اسلام آباد یہاں کے مقامیوں کو پریشان کرتا آیا ہے۔ نہ ہی اس خطے کے وسائل پر مقامیوں کا اختیار ہے، نہ ہی تعمیر و ترقی کے فیصلوں پر۔
عوام پریشان ہیں لیکن اپنی شکایت بھی حکومت تک بمشکل پہنچا سکتے ہیں. بات مقامی حکومت کی کریں تو وہ ہر محاذ پر ناکام ثابت ہو چکی ہے. اس کا کام صرف اتنا ہے کہ اسلام آباد کی طرف سے جو بھی فرمان آئے اس پہ فوراً سے پیشتر عمل کیا جائے. اس کے علاوہ نام نہاد آزاد کشمیر کی نئی نسل کو گمراہ کرنے کے لیے انہیں ایک طویل عرصے سے جھوٹی تاریخ پڑھائی جا رہی ہے جس کی مخالفت قوم پرست تنظیمیں کرتی آئی ہیں. گزشتہ روز بھی اسی کڑی میں اسلام آباد کے خلاف ضلع کوٹلی میں ایک احتجاجی جلسے کا انعقاد کیا گیا. نام نہاد آزاد کشمیر کا کوٹلی ضلع کافی وقت سے قوم پرست تنظیموں کا مضبوط قلعہ رہا ہے جہاں سے اسلام آباد کو چنوتی ملتی آئی ہے. گزشتہ روز بھی یہاں لبریشن فرنٹ کی جانب سے احتجاج کا اہتمام ہوا. وجہ تھی اسکولی نصاب میں منمانے طریقے سے تاریخ پڑھانا. اسکولوں میں کشمیر کی تاریخ نہیں بلکہ پاکستان کی تاریخ پڑھائی جاتی ہے. اس کی مخالفت کرتے ہوئے قوم پرستوں نے صحیح لٹریچر طالب علموں میں تقسیم کا فیصلہ لیا لیکن عین وقت پر پاکستانی ایجنسیوں اور مقامی پولیس نے وہ درسی کتابیں ضبط کر لی. اس بات سے بے حد خفا قوم پرستوں نے اعلان کیا ہے کہ اسلام آباد کو اس خطے سے نکال پھینکنے تک یہ جنگ جاری رہے گی. آپ کے گھر کا کوئی پلاٹ کا معاملہ ہو نا تو اس پہ کوئی غیر قانونی جبرانہ قبضہ کر لے, وہاں پہ اپنے لوگ بٹھا دے, چارپائیاں لگا دے, کرسیاں لگا دے اور آپ کو وہاں سے بے دخل کر دے اور آپ کے بچوں کے پاس وہی رہنے کی جگہ ہو تو آپ ان کو کن الفاظ سے پکاریں گے؟ ان کو آبزین کو گالیاں دیں گے نا, جوتے ماریں گے نا, ان کو گھسیٹ کے وہاں سے نکالیں گے. تو جب ہم اپنی ریاست کے اندر گھسے ہوئے ہنڈو کو نکالنے کی بات کرتے ہیں تو پھر ہماری ہی ریاست کے رہنے والے لوگوں کو یہ بات بری کیوں لگتی ہے کہ جو ان کی تنہاؤں پہ پلتے ہیں؟ نام نہاد آزاد کشمیر میں جو فوجی جوان پاکستان کے مختلف شہروں سے یہاں آئے ہوئے ہیں ان میں کوئی پنجابی ہے تو کوئی سندھی ہے, کوئی پشتون ہے تو کوئی پٹھان. اس لیے وہ کشمیری عوام کو باہری اور اپنا غلام مانتے ہیں لیکن مقامی پولیس میں تو یہیں کے لوگ بھرتی ہیں. بھلا ان کی غیرت کو کیا ہو گیا ہے؟ اپنے ہی کشمیری بھائیوں پر ظلم کرتے ہوئے ان کے ہاتھ کیوں نہیں کانپتے؟ انہیں کشمیر کی تاریخ مقامی لوگوں کو پڑھانے سے بھلا کیا پریشانی ہے؟ یہی وجہ ہے کہ قوم پرست طاہرہ توقیر پاکستان کے ساتھ ساتھ یہاں کے مقامی پولیس اور رہنماؤں کو بھی آڑے ہاتھوں لے رہی ہیں. گولی بھی چلے گی, لاٹھی بھی چلے گی, جیل بھی جائیں, پھانسی بھی چڑھیں گے, ہم پھر بھی مانگے. ہم نہتے کھڑے ہیں, ہم لڑ رہے ہیں اور ہم لڑیں گے, خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے. جتنی ہمارے اندر جان ہے لڑیں گے, ہر طرح کی قربانی دے کے لڑیں گے, جان کی, مال کی, عزت نفس کی قربانی دے کے لڑیں گے. تم سے جو ہو سکتا ہے کر لو, جتنے کتے چھوڑنے ہیں چھوڑ لو, فیس بک پہ چھوڑ لو, سوشل میڈیا پہ چھوڑ لو, گھروں میں گھسو, لیکن یہ قبضے کے خلاف چلنے والی جنگ کبھی بند نہیں ہوگی. سن لے حق ہے یہ تو سلطان کے بولو, سلطان کے بولو. نام نہاد آزاد کشمیر میں قوم پرستوں کے ذریعے چل رہی عوامی تحریک کو کمزور کرنے کے لیے اسلام آباد مختلف حربوں کا سہارا لے رہا ہے. سوشل میڈیا کے ذریعے قوم پرستوں کے خلاف ماحول بنایا جا رہا ہے. انہیں وطن دشمن اور غدار قرار دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. مختلف طرح کے ایجنڈے چلانے کی ناکامیاب سازش رچی جا رہی ہے. ایسا بھی کہا جا رہا ہے کہ آزادی کی تحریک میں حصہ لینے سے بچوں اور نوجوانوں کا مستقبل خراب ہو رہا ہے اور یہ وقت کی بربادی ہے. لیکن اس طرح کے پروپیگنڈا کا ان آزادی کے متوالوں پر کوئی اثر نہیں پڑنے والا, بلکہ وہ دوگنے جوش سے پاکستان کے خلاف
सफारा हो रहे हैं। हमारी है, आजादी की हमारी है। यहाँ पे जो एक जाली हुकूमत तश्कील दी गई है, जो अपने वोटों और अपने कुर्सियों के लालच में जिन्होंने लोगों को ग्रोह बरादरियों के नाम पे उकसाया, लड़ाया, कुछ लोग मर भी गए, किसी के सर पे कोई जूं नहीं रेंगी। और हम जब कहते हैं कि तहरीक आजादी के नाम पे आओ हमारे साथ सड़कों पे, ताकि हम दुनिया को बता सके कि रियासत जम्मू कश्मीर के लोग खुदमुख्तारी चाहते हैं, तो तब हमें ये कहते हैं कि ये लोगों के बच्चों को स्कूलों में पढ़ने नहीं देते, ये लोगों के बच्चों को कॉलेजों में पढ़ने नहीं देते, उनको साथ घसीट के ले जाते हैं। तो जब तुम इलेक्शन की रैलियां निकाल रहे थे, जब गैर मुल्की कब्जे को यहाँ मुसल्लत करने की बातें कर रहे थे, तो जो बच्चे तुम लोगों के साथ चल रहे थे उनका क्या मुस्तकबिल था? उसको किस लालच में साथ लेके चल रहे थे? पाकिस्तान मुखालिफ जलसे के दौरान 1947 के कबायली हमलों का भी जिक्र हुआ। 22 अक्टूबर को कबालियों की शक्ल में जिस तरह से पाकिस्तानी फौज ने कश्मीर पर हमला किया था और इस पर फरेब और चालाकी से कब्जा कर लिया, उस वाक़े का अफसोस आज भी कश्मीरी अवाम को है। खुद को कश्मीरी अवाम का हमदर्द, उनका खैर ख्वाह और बड़ा भाई बनने वाला पाकिस्तान कितना जालिम है, इसका अंदाजा तो कश्मीरी अवाम को धीरे धीरे ही हुआ। और जब हुआ तो मानो सारा कश्मीर पाकिस्तान की मुखालिफत में उठ खड़ा होना चाहता है। ये सब डिकोसले, सब ड्रामे बंद हो जाने चाहिए। हम सरों पे कफन बांध के निकले हैं, हम रियासत जम्मू कश्मीर के शहरी हैं, हमारा हक बनता है यहाँ से हर काबज को, चाहे वो अफगानी है। ये अक्टूबर का महीना हर लिहाज से ये बात हमें ये याद दिलाता है कि यहाँ पे किस तरह कब्जा हुआ था। नाम निहाद आजाद कश्मीर के शहर शहर और गांव गांव में जिस तरह से अवाम मुत्तहिद हो रहे हैं, छोटे बड़े ग्रुप्स में इकट्ठा होकर पाकिस्तान को ललकार रहे हैं, वो दिखाता है कि मकामी अवाम अब बेखौफ हो चले हैं। उन्हें न अब आईएसआई का डर है और न ही पाकिस्तानी फौज का। इसीलिए मर्द ही नहीं बल्कि खवातीन भी इस्लामाबाद के खिलाफ जारी मुहिम का हिस्सा बन रही हैं। नाम निहाद आजाद कश्मीर के अवाम का गुस्सा जायज है। जिस तरह से पाकिस्तानी मुदाखलत की वजह से उनकी जिंदगी अजीरन बनी हुई है, उसे देखते हुए ऐसा लगता है कि अभी पाकिस्तान मुखालिफ तहरीक मजीद तेज होगी। बहरहाल एक बार फिर लौटते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। ख्वातीन मुआशरे का अहम हिस्सा होती हैं। उन्हें बराबरी के मौके मुहैया कराना, लड़कों की तरह ही तालीम और तरबियत देना, नौकरी के दरवाजे खोलना किसी भी जदीद तरीन मुआशरे का अहम फर्ज होता है। यही वजह है कि आज 21वीं सदी की ख्वातीन मर्दों के शाना बशाना चलते हुए चांद पर कदम रख रही हैं। पूरे मुल्क की तरह ही जम्मू कश्मीर में भी ख्वातीन को आगे बढ़ने के लिए हर मुमकिन तरह से उनकी हौसला अफजाई की जा रही है। लड़कियों का खुद पर यकीन मजबूत हो, इसके लिए तालीम के साथ खेलकूद और सेल्फ डिफेंस पर भी जोर दिया जा रहा है। उनके लिए खास कैंप मुनक्किद किए जा रहे हैं, जहां छोटी बड़ी हर उम्र की लड़कियों को अपनी हिफाजत खुद करने की तालीम दी जा रही है। ऐसा ही एक खास कैंप का इनेकाद उधमपुर की स्कूल कॉलेज की बच्चियों के लिए किया गया। कहते हैं कि बुरा वक्त बताकर नहीं आता, बल्कि अचानक दस्तक देता है। इसलिए इससे निपटने के लिए पहले से ही तैयार रहना चाहिए। खवातीन के मामले में तो ये मसल कुछ ज्यादा ही दुरुस्त मालूम पड़ती है। बहुत सी खवातीन का कभी न कभी राह चलते किसी बदमाश से सामना होता है या होने का खतरा रहता है। ऐसे में मिर्च स्प्रे जैसी तरकीब भी 100% कारगर साबित नहीं होती, लेकिन अगर उसमें मुताबियत की तरबियत ली हो तो फिर बदमाशों का चारों खाने चित होना तय है। सेल्फ डिफेंस की इसी अहमियत को समझते हुए उधमपुर की तालिबात के लिए पुलिस लाइंस में 15 रोजा तरबियती कैंप का इनेकाद किया गया। हमारे यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स उधमपुर में एक बहुत अच्छा इवेंट ऑर्गेनाइज किया है।
جیسے سیلف ڈیفینس کے لیے. تو سیلف ڈیفینس کے لیے ہم اپنے آپ کو, سیلف ڈیفینس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اکیلے مطلب سیلف کیسے پروٹیکٹ کر سکیں. جیسے ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہو, ہمیں کسی کا سہارا نہیں لینا پڑے, ہم ایسے دوسروں کو کسی کی بھی ضرورت نہیں پڑے, ہم خود کو سیلف ڈیفینس سے کیسے خود کو بچا سکتے ہیں. اس کے لیے یہاں پہ پولیس والوں نے اتنا اچھا ایونٹ آرگنائز کیا, ہمیں پلیٹ فارم دیا. خاص ڈیفنس کیمپ میں 3 اسکولوں کی 45 طالبات نے حصہ لیا. ہر اسکول سے 15 لڑکیاں اس میں شامل ہوئیں. ضلع پولیس کے ذریعے منعقد کیا گیا یہ مدافعتی کیمپ کا پہلا بیچ تھا. طالبات کا جوش و خروش اور والدین کے تعاون کو دیکھتے ہوئے اس کے بعد مزید بیچ بنائے جائیں گے اور زیادہ سے زیادہ لڑکیوں کو اپنی حفاظت آپ کی تربیت دی جائے گی. فی الحال 15 روزہ اس خاص پروگرام میں انہیں بنیادی تربیت دی جا رہی ہے. اس کے بعد ایڈوانس لیول کی ٹریننگ دینے کا بھی منصوبہ ہے. اس کے علاوہ جو لڑکیاں یہ ٹریننگ مکمل کر لیں گی وہ خود دوسری لڑکیوں کو تربیت دیں گی. ہمیں یہاں پر پولیس کی طرف سے ہمیں یہاں پر سیلف ڈیفینس سکھایا جا رہا ہے. ہم آج کل لڑکیوں کو بہت ضرورت ہے سیلف ڈیفینس کی. اگر کبھی بھی جیسے گاؤں کی لڑکیاں ہوتی ہیں وہ اتنی زیادہ اویئر نہیں ہوتی ہیں, ان کو نہیں سکھایا جا رہا ہے. تو یہاں پر فرسٹ ٹائم ہمیں یہ سکھایا جا رہا ہے اور ہمیں بہت اچھے سے سکھایا جا رہا ہے. ہم نے کافی کچھ سیکھا بھی ہے. سیلف ڈیفینس کے طور پر ان لڑکیوں کو کک, پنچ, باکسنگ وغیرہ کی تربیت دی گئی. مشن شکتی کے تحت منعقدہ اس خصوصی کیمپ کے لیے پولیس کی جانب سے بھی بھرپور تعاون ملا. لڑکیوں کو ان کے گھر سے لانے اور لے جانے کا انتظام بھی خود پولیس نے ہی کیا. اس کے لیے کئی وینز لگائی گئی تھیں. لڑکیاں بھی اس دوران کافی خوش دکھائی دیں. ان میں نئی چیز سیکھنے اور اپنی حفاظت خود کرنے کا جذبہ دکھائی دیا. اس میں فیمیلز کو انوالو کیا گیا ہے تاکہ ان بچوں کو کہیں بھی کوئی بھی پرابلم آتی ہے, کوئی پریشانی آتی ہے, یہ کہیں دور دراز جا رہے ہیں, ہر جگہ ان کے ساتھ ان کے پیرنٹس نہیں ہو سکتے, ہر جگہ سیفٹی نہیں ہو سکتی. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ان کو اچھے طریقے سے سیلف ڈیفینس کی ٹریننگ دی جائے تاکہ ان کو کہیں بھی اگر کوئی پرابلم آتی ہے تو یہ اس کو آسانی سے فیس کر سکیں. صرف ادھمپور میں ہی نہیں بلکہ پورے جموں کشمیر میں بیٹیوں کو اسی طرح سے اپنی حفاظت آپ کرنے کی ٹریننگ دی جا رہی ہے. سیلف ڈیفینس سے شروع ہوا یہ سفر اکثر پروفیشنل کھیل کی شکل بھی لیتا دکھائی دیتا ہے. صرف اپنے بچاؤ کے لیے یا پھر شوقیہ طور پر ہی نہیں بلکہ جوڈو کراٹے, کک باکسنگ, تائیکوانڈو جیسے مختلف مارشل آرٹس فارم کو لڑکے اور لڑکیاں اپنا رہے ہیں. ناظرین, اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ.